बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिलाखिर 50 साल बाद एक बड़ा उकदा खुला है और रूस ने पाकिस्तान तोड़ने में कलीदी किरदार अदा करने का इकरार जुर्म कर लिया है। रूसी सफ़ीर की जानिब से क्या इंकशाफात किए गए हैं, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है और वो है कि बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका के अंदर खौफनाक धमाका हुआ है, जहां से तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान ने भारत को चिकन नेक यानी गर्दन से पकड़ लिया है। इस वक्त पूरे भारत के अंदर कोहराम और गोदी मीडिया की नींदें हराम हो चुकी हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये चल रही है कि तकरीबन 50 साल पहले पाकिस्तान से मशरकी पाकिस्तान को अलग किया गया, बांग्लादेश बनाया गया। तो हम ये समझ रहे थे कि शायद बांग्लादेश को अलग करने में सिर्फ और सिर्फ किरदार जो है वो नाज़रीन भारत का है और भारत ने ही बांग्लादेश को तोड़ने में अहम किरदार अदा किया है। और इसमें नाज़रीन आपको याद है कि 1971 में जब अमेरिका जो है उसके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर थे, तो उस वक्त भी ये खबरें आती रहीं कि जी एक जो जंगी बहरी बेड़ा है वो पहुंचेगा, लेकिन उसके नहीं पहुंचना था, वो नहीं पहुंचा। यानी पूरी एक मिली भगत के साथ ये प्लानिंग की गई और मशरकी पाकिस्तान को तोड़ा गया। अब नाज़रीन, रूस के एक सफ़ीर जो है उसने एक बयान दिया। उसने कहा कि हमने मिलकर यानी भारत के साथ मिलकर हमने बांग्लादेश को आज़ाद करवाया और अब जो है वो ढाका को न्यू दिल्ली से दूर नहीं होना चाहिए, उनको उनके करीब रहना चाहिए। तो नाज़रीन, इसका मतलब ये हुआ कि अब जो रूस है उसने भी बांग्लादेश तोड़ने में जो किरदार अदा किया था उसने अपना इकरार जुर्म कर लिया है। डेफिनेटली चाहे 50 साल के बाद ही पाकिस्तान के ऊपर जो संगीन तरीन इल्ज़ामात लगाए गए थे भारत की जानिब से पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ऊपर, और जो 30 लाख बंगालियों के कत्ल के हवाले से इन्होंने जो एक झूठ बोला था, जो ख़वातीन की आबरूरेज़ी के हवाले से इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर घिनौने इल्ज़ामात लगाए थे, वो तमाम तर चीज़ें जब खुद बंगाली इस बात को कह रहे हैं जी कि ये झूठ पर मबनी प्रोपेगेंडा था, तो फिर 50 साल के बाद रूस को भी पाकिस्तान से मुआफ़ी मांगनी चाहिए। और पाकिस्तान की जानिब से नाज़रीन अभी तक इस हवाले से कोई बयान जारी नहीं किया गया। अमूमन होता यह है कि जब इस लेवल पर कुछ चीज़ सामने आती है तो फिर जो है वो एक जो है डेफिनेटली एहतजाजी जो मुरासला है वो दिया जाता है, और जो गलती उन्होंने की होती है जिसको वो कन्फेस करते हैं या डी कोड करते हैं या फिर डिक्लासिफाइड करते हैं चीज़ों को, तो फिर उन्हें उस चीज़ के ऊपर अपनी जो वो हरकत है उस पर इजहार शर्मिंदगी भी करना चाहिए था। बहरहाल नाज़रीन, रूस ने इस बात का इकरार कर लिया है कि हमने भारत के साथ मिलकर बांग्लादेश को तोड़ा था। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने भी रशिया को टफ टाइम दिया और रशिया को अफगानिस्तान से भागने पे मजबूर किया था, क्योंकि रशिया जब यहाँ पे पहुँच गया तो फिर उसके बाद अमेरिका ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया और उसी दौर के अंदर आपको पता है पाकिस्तान के एटॉमिक प्रोग्राम भी और फिर पाकिस्तान के F-16 जंगी तैयारी और ये तमाम तर चीज़ें जो है उसी दौर में जो अमेरिका और पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात की वजह से पाकिस्तान को थोड़ी सी नरमी दिखाई गई और पाकिस्तान ने फिर जो है ये कर दिखाया। बहरहाल नाज़रीन, ये बड़े हैरानकुन इंकशाफात हैं। एक तो ये है कि अब यहाँ पे डेफिनेटली जो इनकी प्रॉक्सीज हैं वो बुरी तरह से पिट चुकी हैं। अब नाज़रीन एक जो जिला वतन लीडर है जो अरसा दराज से इंग्लैंड के अंदर मुकीम थे, खालिदा ज़िया के बेटे, वो भी वापस आए हैं और पूरे इस्तकबाल के साथ आए हैं। कुछ अर्सा पहले जो बांग्लादेश के हवाले से बांग्लादेश की जो हसीना वाजिद थी, उन्होंने जो इनके हवाले से कहा था कि ये अब कभी भी बांग्लादेश में दाखिल नहीं हो सके थे, वो पूरे इस्तकबाल के लिए आ रहे हैं। और नाज़रीन, बताया जा रहा है कि अब जो है वो हुकूमत के अंदर एक मजबूत उम्मीदवार के तौर पे इलेक्शंस के अंदर वो हिस्सा लेंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि बांग्लादेशी बॉर्डर के ऊपर होने वाले क्लैश में भारतीय फौजी की हलाकत के एक दिन के बाद ढाका के अंदर खौफनाक धमाका हुआ है। नाज़रीन, इब्तदाई तौर पे जो पता चला है वहाँ पे 4 से 5 लोग शदीद जख्मी हुए हैं। ये एक हैंड ग्रेनेड अटैक जो है वो करार दिया जा रहा है और डेफिनेटली अब भारत की जानिब से वहाँ पे अनारकी फैलाने की कोशिश की जाएगी। मैंने आपको
بتایا تھا کہ یہ پلاننگ اس طرح کی کر رہے ہیں کہ وہاں پہ کچھ لوگوں کی ٹارگٹ کلنگ کی جائے اور پھر جو ہے وہاں پہ مخالفین کے اوپر الزامات لگائے جائیں، اور یہ جو گیم ہے یہ چلا کے، یہ گیم رچا کے وہاں پہ حالات جو ہے خراب کیے جائیں اور پھر بھارت موقع کا فائدہ اٹھا کے وہاں پہ حملہ کر دے۔ لیکن ناظرین، اب بھارت کے لیے حملہ کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے، کیونکہ خود بھارت کے جو میڈیا چینلز ہیں وہ اس بات پہ چیخ و پکار کر رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندر آگے بیٹھ چکا ہے اور اب بھارت کی وہاں پہ دال نہیں گلنے والی۔ ایک تو حسینہ واجد رجیم جو ہے اس کے اوپر سارے پتے کھیلنے کو جو بھارتی تجزیہ کار ہیں وہ ایک غلط اسٹریٹجی بھارت کی قرار دے رہے ہیں۔ نتیجتاً کیا ہوا کہ بھارت کے خلاف نفرت جو ہے وہ پھیل گئی، اور اب جو کچھ بھارت کی جانب سے بیانات دیے جا رہے ہیں، آج ناظرین پہلے یوگی آدتیہ ناتھ جو ہے اس نے کہا کہ جی بھارت کو حملہ کر کے بنگلہ دیش پہ قبضہ کر لینا چاہیے۔ کبھی انہوں نے جو ہے وہ ان کا جو بی جے پی کا رہنما ہے اور فلم سٹار تھا متھن چکرورتی، اس نے بیان دیا، اس نے کہا جی کہ وہ جو ویسٹ بنگال ہے اور دوسرے ایریاز ہیں وہ بنگلہ دیش کا حصہ نہیں بن سکتے، اور ہم جو ہے وہ اس پہ تمام کے تمام ہندو اکٹھے ہو جائیں اور اکٹھے ہو کے جناب بارڈر پہ پہنچ جائیں۔ یعنی وہاں پہ اس وقت ہاتھ پاؤں ان کے پھولے ہوئے ہیں کہ کسی وقت بھی یہ چکن نیک والا معاملہ جو ہے ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، کیونکہ چکن نیک کے اوپر ناظرین اس وقت بنگلہ دیش کا مکمل کنٹرول اور گرفت جو ہے وہ بہت زیادہ سخت ہو چکی ہے۔ بھارت کو اندازہ ہے کہ پاکستان ان کی پشت پہ کھڑا ہوا ہے، اب ان کی جانب سے جو اپنے یہ پرانے علاقے واپس لینے کے حوالے سے دعوے کیے جا رہے ہیں، تو یہ دعوے وہ اس لیے کہنے جی نہیں کر رہے کہ ان کے پاس طاقت ہے، بلکہ ان کے پیچھے پاکستان کھڑا ہوا ہے۔ تو اس وقت ناظرین بھارت جو ہے اس کے ہوش اڑے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ عالمی سطح پہ پاکستان کو ہر محاذ کے اوپر پذیرائی مل رہی ہے، اور یہ بھارت کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ ترکی کی جانب سے ہتھیار دیے جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے جی ہم یہ تسلیم نہیں کریں گے، تو نہ تسلیم کریں۔ آپ کو کون کہہ رہے ہیں کہ آپ پاکستان کو دیے جانے والے ہتھیار تسلیم کریں؟ کیا آپ کی پرمیشن سے یہ سب کچھ ہوتا ہے؟ تو ناظرین، یہ بھارت جو ہے وہ دماغی طور پہ شاید ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ مکمل طور پہ سٹیا گئی ہے۔ اب تو ناظرین حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کے حوالے سے وہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ ایک طرف جو ہے یہ 12 کھلاڑی تھے اور ایک طرف تنہا جو ہے وہ جناح کھڑے تھے، اور آج ایک بھارتی تجزیہ نگار کی میں گفتگو سن رہا تھا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو یہ ماننا پڑے گا، آپ اگر فرینچ بن کے یا پھر گورے بن کے سوچیں تو ایک طرف جو ہے یہ نہرو اور یہ دیگر پوری کی پوری رجیم موجود تھی، انگریز بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، تو دوسری طرف تنہا جناح کھڑا تھا، اور جناح نے جو ملک ہے وہ بنا کے دکھا دیا، اور اس کے بعد نہ صرف ملک بنایا بلکہ آج 50 سال کے بعد وہی جو آئیڈیالوجی تھی یعنی ٹو نیشن تھیوری جو ہے وہ آج پھر ایک مسلمان حقیقت بن کے بنگلہ دیش میں سر اٹھا کے کھڑی ہوئی ہے۔ اور اب جو ہے وہ ناظرین خود بنگلہ دیش کے اندر قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ جو ہے رحمۃ اللہ علیہ ان کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے، اور ان کی تمام تر جو پاکستان بنانے والی جو قیادت تھی اس کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، دوسرے آج بھارت کا ایک ٹاپ نیوز پیپر ہے، اس نے کہا کہ پاکستان پوری گریس اور پوری رسپیکٹ کے ساتھ جو ہے وہ ویسٹ ایشیا کے اندر جو ہے وہ قدم رکھ چکا ہے۔ یعنی پوری پلاننگ کے تحت پاکستان نے بڑی خاموشی کے ساتھ نہ انڈیا کو پتہ چلنے دیا، نہ انہوں نے ان کو پتہ چلنے دیا، اور بنگلہ دیش کے اندر رجیم چینج کروانے میں بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان کا کردار ہے، اور ڈیفینیٹلی جب پاکستان کے تعلقات ان کے ساتھ مضبوط ہوں گے تو ان کو تکلیف تو ہونی ہے۔ اور بنگلہ دیش کی اس وقت موجودہ قیادت ہے اور ینگ جنریشن ہے، وہ ساری کی ساری اس بات پہ متفق ہے جی کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جو کہ ہمارے ساتھ حفاظت کے حوالے سے اس طرح کھڑا ہو سکتا ہے جس طرح سے دنیا کا کوئی ملک نہیں ہو سکتا۔ اور اب ناظرین جو بھارت ہے اس کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے ہر محاذ پہ۔ اس وقت ان کی کوشش ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر مزید ٹارگٹ کلنگ کے کیسز جو ہیں وہ سامنے آئے، کیونکہ انہوں نے وہاں پہ اپنے جو دہشت گرد ہیں ان کو چھوڑ رکھا ہے، اور اس سے پہلے بھی وہاں پہ دہشت گردانہ اٹیک ہوئے، اور آنے والے دنوں کے اندر یہی جو بم بلاسٹ اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ مزید بنگلہ دیش کے اندر شروع کروائی جا سکتی ہیں۔ دہشت گردی کے خطرات موجود ہیں، بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ منسلک اور دیگر کچھ جو داعش اور القاعدہ کے ساتھ منسلک دہشت گرد گروہ ہیں ان کو اب یہ کسی نہ کسی طریقے سے ایکٹیو کر رہے ہیں، جو کہ انہوں نے عرصہ دراز سے اسی مقصد کے لیے پال کے رکھے ہوئے تھے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔